अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं अली डार। आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ आज की मैं 5 बड़ी खबरें शेयर करूंगा। जो सबसे पहली खबर है नाज़रीन वो है चाइना और अमेरिका के इख्तलाफात के हवाले से कुछ डेवलपमेंट्स मेरे सामने आई हैं। आपको बताऊंगा कि दोनों ममालिक के दरमियान आखिर इतनी टेंशन्स क्यों चल रही हैं, प्रॉब्लम कहां पर है। दूसरी चीज़ जो आपको बतानी है वो ये है कि ईरान के वज़ीर ख़ारिजा, ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने इंडिया का जो प्लान्ड विजिट था उसको कैंसिल क्यों कर दिया है, आखिर उसको मनसूख क्यों किया गया है उस दौरे को, उसकी वजह आपको बताता हूं। जबकि तीसरी हम बात ये करेंगे कि इंडिया में 2 मुसलमानों को जिंदा जला दिया गया। किन्होंने जलाया, क्यों जलाया, कौन थे वो 2 लड़के जिनको जलाया गया, उसकी हम बात करेंगे। जबकि चौथी खबर है यूक्रेन और रशिया की ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से कुछ डेवलपमेंट्स हैं, वो भी आपको बताता हूँ। जबकि 5वीं खबर है टर्की के हवाले से। आज फिर टर्की में ज़लज़ला आया है और क्या हुआ ज़लज़ले के बाद, वहाँ पर इस वक्त क्या चल रहा है, वो चीज़ें आपको बताता हूँ। बात करते हैं पहली खबर की, वो ये है कि चाइना और अमेरिका की हम बात कर रहे थे। कल भी हमने बात की कि दोनों के दरमियान कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, प्रॉब्लम्स अब बढ़ती चली जा रही हैं। चाइना ने, नाज़रीन खबर यह है कि अमेरिका की 2 फौजी कंपनियों को ब्लैक लिस्ट कर दिया है, बैन कर दिया है। रॉयटर्स, एक बड़ा नाम, मुस्तनद नाम, उन्होंने रिपोर्ट किया और बताया कि चाइना ने 2 अमरीकी फौजी कंपनियों को ताइवान को फौजी हथियार फरोख्त करने पर उन पर पाबंदी आयद कर दी है। इसके अलावा जो चीन की वजारत तजारत है, उन्होंने ये अनाउंस किया कि जो कंपनीज के नेम उन्होंने सामने रखे, वो बताया लॉकहेड मार्टिन एक कंपनी है और दूसरी का नाम है रिथियन टेक्नोलॉजी। इन दोनों कंपनियों को इसलिए उन्होंने बैन कर दिया है, ब्लैक लिस्ट कर दिया है, क्योंकि वो कहते हैं कि ताइवान को जो है वो सेल कर रहे थे, जिस बिना पर उन्होंने इतराज़ किया कि इसके जो असरात हैं वो चाइना पर मुरतब हो रहे हैं और चाइना की सलामती के लिए बहुत बड़ा खतरा है। इस वजह से उन्होंने उनको बैन कर दिया है। अब अमेरिका का भी रिएक्शन सामने है। अमेरिका ने एक और चीज़ का मामला आपको पता उठाया है, वो है बैलून के हवाले से एक प्रॉब्लम चल रहा है। चीन का जासूस गुब्बारा मार गिराने पर अमेरिका कोई मुआफ़ी नहीं मांगेगा, ये ऐलान किया गया है अमेरिकी सदर जो बाइडन की जानिब से। बाइडन कहते हैं कि वो इस अहम मामले पर जो चाइना के सदर हैं शी जिनपिंग, उनसे भी बात करेंगे और डिटेल्ड कुछ चीज़ों पर वो डिस्कशन करेंगे और इस मामले को वो इतनी आसानी से छोड़ेंगे नहीं। चाइना ये कहता है कि जो बैलून था, बिल्कुल वो बैलून हमारा था, लेकिन उस बैलून के पीछे जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं उसमें कोई रियलिटी नहीं है, कोई जासूसी नहीं की जा रही थी, बल्कि उस बैलून का जो मकसद था वो वेदर के हवाले से इंफॉर्मेशन इकट्ठी की जा रही थी और इससे ज़्यादा उसका कोई काम नहीं था। सिर्फ वो अपने रास्ते से भटक गया, वो उसका रास्ता ख़राब हो गया और वो कहीं और चला गया, जिस पर इन्होंने ये किया है। अब बाइडन ये कहते हैं कि हम इस चीज़ को तस्लीम नहीं करते, आप जो जवाब दे रहे हैं वो हमें समझ नहीं आ रहा, लेकिन हम आपको वार्न कर रहे हैं कि आप अगर कोल्ड वॉर करना चाह रहे हैं तो आप उससे बाज रहें। और इस हवाले से आपको पता है कि चाइना में भी रिसेंटली ईरान ने विजिट किया है, ईरान के सदर ने, और थोड़ी सी इसकी भी प्रॉब्लम अमेरिका को चल रही है, थोड़ी सी नहीं वैसे काफ़ी चल रही है। अच्छा, दूसरी खबर की बात करते हैं नाज़रीन, वो ये है कि ईरान के फॉरेन मिनिस्टर, उन्होंने इंडिया का जो एक प्लान्ड विजिट था, शेड्यूल्ड विजिट था, उसको उन्होंने मनसूख कर दिया है। आप सोचेंगे कि आखिर मनसूख क्यों किया, मनसूख करने की वजह मैं आपको बता देता हूं कि रीज़न उसकी ये है कि थिंक टैंक जिसका नाम है रॉय सीना डायलॉग, ये एक थिंक टैंक है, इन्होंने एक वीडियो जारी की, शायद आपने खबर देखी हो, आपने वीडियो देखी हो। उस वीडियो में उन्होंने ये दिखाया कि ईरानी ख़वातीन अपने बाल काट रही हैं, इब्राहिम रईसी जो ईरानी सदर हैं उनकी तस्वीर के आगे खड़े होकर। इस पर ईरान ने बहुत ज़्यादा रिएक्ट किया और ईरान ने इसको हटाने का मुतालबा किया इस वीडियो को, लेकिन उन्होंने इस पर जो है वो उनकी बात नहीं मानी और 4 मार्च को जो विज़िट किया जाना था ईरानी FM की जानिब से, उसको उन्होंने कैंसिल कर दिया, क्योंकि आपको पता है 4 मार्च को वहाँ पर रॉय सीना डायलॉग होने जा रहे हैं, पार्टिसिपेट करना था उसमें इन्होंने, लेकिन उन्होंने इसको कैंसिल कर दिया और इस मामले को जो इसके ताने बाने मिलते हैं वही मामला चल रहा है महासा अमीनी वाला, उस पर ये चीज़ अब तूल पकड़ती जा रही है। तो खैर उन्होंने अपना विजिट कैंसिल कर दिया। इस पर अब इस थिंक टैंक को रिवाइज करना होगा अपना प्लान, अगर वो चाहते हैं कि यहाँ पर वो वापस आएँ। इसके अलावा इंडिया के हवाले से आपको एक और ख़बर दे दूँ, तीसरी खबर वो ये है कि इंडिया में 2 मुसलमानों को ज़िंदा जला दिया गया है। नाज़रीन खबर ये है कि हरियाणा का ये प्रोविंस है, यहाँ पर एक फैमिली है, वो कह रही है कि एक बच्चा उनका जिसकी उम्र थी 25 साल, उसका नाम था नासिर, उसको और एक 35 साला जुनेद नामी लड़के को अगवा किया गया राजस्थान के इलाके से, और जब उनकी गाड़ी मिली
تو اس گاڑی کے اندر جو ہے ان کی لاشیں پڑی ہوئی تھی جلی ہوئی، اور اس گاڑی کو بھی آگ لگی تھی۔ اب سوچنا آپ نے یہ ہے کہ آخر کون ہیں یہ اتنے ظالم لوگ جنہوں نے ان کو اس طرح جوان بچوں کو جلا دیا۔ تو ناظرین خبر یہ ہے کہ جنید پر یہ الزام لگایا جا رہا تھا کہ جنید جو ہے وہ گائے کی سمگلنگ کرتا ہے، جس گائے کی یہ لوگ حفاظت کرتے ہیں اس کی یہ سمگلنگ کر رہا تھا، اور یہ اس پر الزام تھا، بھی پروف نہیں کیا گیا تھا۔ ملزمان کے حوالے سے جو ڈیٹیل سامنے آئی وہ یہ ہے کہ ان کا تعلق ایک مذہبی تنظیم سے ہے، یہ اس کے کارکن ہیں، انتہا پسند ہیں، جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم ان گائے جو وہاں پر ہوتی ہیں اس کے محافظ ہیں، تو یہ اس کی سمگلنگ کر رہا تھا، اس بنا پر انہوں نے ایسا کیا ہے۔ ابھی تک ان میں سے کوئی بھی گرفتار نہیں کیا گیا، اور اگر گرفتار کر بھی لیا گیا تو جو ماضی میں ہوتا ہے رہا ہو جائیں گے، ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ ہو جائیں گے، لیکن 2 جانیں جو جانی تھیں وہ چلی گئی ہیں۔ چوتھی خبر آپ کو دوں وہ ہے رشیا اور یوکرین کی تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے۔ ناظرین رشیا نے نئے فائٹر ڈرونز بنانے شروع کر دیے ہیں، اور یہ دعویٰ بھی کیا جا رہا ہے کہ جو جنگ اس وقت چل رہی ہے رشیا اور یوکرین کے درمیان، اس کی جو شکل ہے، اس کا جو نقشہ ہے، وہ ان ڈرونز کے بعد بالکل بدل جائے گا، تبدیل ہو جائے گا پورا منظرنامہ۔ کمپنی ہے رسبونڈ ایکسپورٹ، یہ اسلحہ ساز کمپنی ہے۔ ان کے سی او نے گفتگو کی فضائی شو سے، جس کا نام تھا ایرو انڈیا، وہاں پر انہوں نے بات چیت کی اور انہوں نے اناؤنس کیا کہ ہم فائٹر ڈرونز بنا رہے ہیں، اور بہت جلد یہ مارکیٹ میں جب آئیں گے، اس کی جب دھوم مارکیٹ میں ہوگی تو بہت سارے لوگ حیران رہ جائیں گے، دھنگ رہ جائیں گے اس کو دیکھنے کے بعد، اور یہ مارکیٹ میں بہت جلد اویلیبل ہوں گے، اور اس کے بعد جو ڈیولپمنٹس ہوں گی، جو بڑا چینج آئے گا وہ دنیا دیکھے گی۔ ایک اور چیز بھی اس سے جڑی ہے وہ بھی بتا دیتا ہوں آپ کو، وہ یہ ہے کہ رشیا کی جو نیول شپس ہیں ان پر حملہ کیا گیا ہے آج کے دن ہی یوکرین کی جانب سے۔ یوکرین نے ناظرین ڈرون حملہ کیا، بہت بڑے لیول پر وہ حملہ تھا، لیکن ان کی بدقسمتی یہ تھی کہ ان کا وہ ڈرون حملہ جو تھا وہ ناکام ہو گیا، کیونکہ جو رشین ڈیفنس یونٹ ہیں جو کہ بہت زیادہ ان کو وہ تگڑا مانتے ہیں، بڑے زبردست مانتے ہیں، انہوں نے فوراً رسپونڈ کیا اور انہوں نے بحیرہ اسود کا جو علاقہ ہے وہاں پر ان ڈرونز کو مار گرایا، اور جو یوکرینین پلان تھا، جو یوکرینین حملہ تھا وہ فلاپ ہو گیا، ناکام ہو گیا۔ اچھا کچھ فوٹیجز چل رہی ہیں، شاید آپ نے دیکھی ہوں، فوٹیجز یہ چل رہی ہیں کہ جو یوکرینی فوجی ہیں ان کے جو کپڑے ہیں ان پر داعش کا بیج لگا ہے۔ بہت سارے بڑے جو چینلز ہیں وہ بھی اس کو دکھا رہے ہیں، اور سوشل میڈیا پر بھی مختلف پلیٹ فارمز پر وہ فوٹیج چل رہی ہے جس میں یوکرینی فوجیوں نے جو کپڑے پہنے ہیں اس پر داعش کا لوگو لگا ہے، جو بہت سارے سوالات کو جو ہے وہ جنم دے رہا ہے۔ بات کرتے ہیں آخری خبر کی ناظرین، وہ یہ ہے کہ ٹرکی کی صورتحال آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ خراب ہے، زلزلے کے بعد سے لے کر اب تک بہت وہاں پر جو ہے وہ کیجولٹیز ہو چکی ہیں۔ جو لیٹسٹ فگر اس وقت آ رہا ہے وہ ہے 42,000 42,000 پلس وہاں پر اب تک اموات ہو چکی ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ آج بھی ناظرین ٹرکی میں زلزلہ آیا جس کی شدت تھی 5.1، لیکن خوش قسمتی یہ تھی کہ اس سے کوئی جانی نقصان ہونے کی اطلاعات سامنے نہیں آ رہی، مالی نقصان ضرور ہوا، لیکن آج جو ہے وہ ترکیہ کے جو جنوبی علاقے ہیں وہاں پر یہ زلزلہ آیا، جس کی وجہ سے کوئی جانی نقصان تو نہیں ہوا، مالی ہوا، اور اس کے جھٹکے جو ہیں وہ سیریا میں بھی محسوس کیے گئے، وہ لبنان میں بھی محسوس کیے گئے، اور اس کے علاوہ ترکی میں جو میں نے بتایا وہاں پر سچویشن کیسی ہے۔ لیکن جو بہت اچھی بات ہے، جو لوگوں کی دعائیں قبول ہو رہی ہے، جن کے پیارے ملبے تلے دبے ہیں، اب بھی اتنے گھنٹے گزرنے کے بعد بھی، اتنے دن گزرنے کے بعد بھی معجزے ہو رہے ہیں، اور لوگوں کو زندہ اب بھی نکالا جا رہا ہے، جس میں بچے بھی شامل ہیں، جس میں خواتین بھی شامل ہیں، جس میں بوڑھے لوگ بھی شامل ہیں، لیکن ڈیتھ ٹول جو ہے وہ اس وقت 42,000 پلس وہاں پر ہو چکا ہے۔ ریسکیو آپریشن چل رہا ہے، اور ابھی بھی لوگوں کو امید ہے کہ شاید وہاں پر بلکہ لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ زندگی وہاں پر بچ رہی ہے، جو مرالز ہیں وہ زیادہ اپ ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور لوگ اس کے لیے بہت زیادہ وہاں پر ایفرٹس کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں۔ خیر ناظرین، جو بھی خبریں آئیں گی، اہم خبریں آئیں گی، اس حوالے سے آپ لوگوں کو اس طرح ہی اپڈیٹ رکھا جائے گا۔ خیال رکھیں اور دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔